फिजा भी आ जाती तो दुआ को ज्यादा अच्छा लगता। नौशेरवा की जान हो तुम पर किसी ने उंगली भी उठाई ना। ये क्या बदतमीजी है? क्या हो रहा है माँ? तुम्हारी नाराजगी बर्दाश्त नहीं है मुझसे। ले जीफरा तो नौशेरवान को छोड़कर जा चुकी है, क्योंकि नौशेरवान ने उसे ऐसा सबक सिखाया जो वो जिंदगी भर नहीं भूल पाएगी। और वो तो समझती थी कि मैं नौशेरवान को बेवकूफ़ बना रही हूँ, और नौशेरवान को ये भी पता नहीं चलेगा कि मैं तो पहले से शादीशुदा हूँ, बल्कि उसका एक बेटा भी है। लेकिन नौशेरवान भी जहाँ उसे भोला भाला नजर आता था और उसे सारी बातों से अनजान नजर आता था, वो दरअसल फरा के बारे में पता कर रहा था कि असल में इसकी हकीकत क्या है, और ये क्यों इतने सालों बाद फिर मेरी ज़िंदगी में वापस आ गई है और मेरी ज़िंदगी में अब ज़हर घोलना चाहती है। दुआ जो कि उसकी पसंद है उससे अलहदा करना चाहती थी और जगह खुद लेना चाहती थी। नौशेरवान ने आखिरकार पता चलवा ही लिया। जब नौशेरवान ने फ़रा को रेस्टोरेंट में बुलाया और उसके लिए खाना मंगवाया तो फ़रा बहुत ज़्यादा खुश हुई, लेकिन अचानक जब नौशेरवान 2 कुर्सियाँ और मंगवाने लगा और हक्का बक्का रह जाती है और वो बिल्कुल हैरान और परेशान हो जाती है, और उसकी हैरानी और परेशानी की हद नहीं होती। यानी नौशेरवान को फरा की हकीकत पता भी चल जा चुकी है, लेकिन फिर भी वो नौशेरवान से झूठ पर झूठ बोल रही है। पता चल गया है कि फरा ने अभी तक अपने शोहर से तलाक भी नहीं ली, तो फिर भी फरा झूठ पर झूठ बोली जा रही है और ये कह रही है कि असल में मैं तुम्हें बताने ही वाली थी कि तुमने आज खुद मेरी हकीकत पर से पर्दा उठा दिया है। तो आज अगर मैंने इससे तलाक नहीं ली तो मैं जल्द ही इससे तलाक ले लूंगी, और मैंने खुला का केस भी अदालत में दिया है। अब नौशेरवान और दुआ एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, और नौशेरवान के बारे में दुआ की जो भी गलत फहमियाँ थी वो भी दूर हो चुकी हैं, और इस बात पर खामखा वो शक कर रही थी, और इस बात पर दुआ जो है वो शर्मिंदा भी है कि ना सिर्फ नौशेरवान को दुख दिया बल्कि खुद भी वो दुख और परेशानी में मुब्तला रही। अब वो नौशेरवान से माफ़ी मांगेगी कि मुझे माफ़ कर दें, मैंने बेवजह मजाजी की और आप पर शक किया, लेकिन आपने एक बार भी मुझसे तलख मजाजी में बात नहीं की, बल्कि आप मुझे इग्नोर करते रहे। जबकि नौशेरवान और दुआ अपनी ज़िंदगी में खुश हैं, तो नौशेरवान ने अब दुआ को खुश रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश करने की ठान ली है, और ये सोचते हुए उसने दुआ को उसके घर वालों से मिलने का भी फैसला कर लिया है। जब नौशेरवान दुआ को बताता है कि आज जब तुम अपने घर वालों से मिलने जाओगी तो साथ में मैं भी जाऊंगा, तो दुआ ये सुनकर बहुत ज़्यादा खुश होती है, और उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता कि मेरे माँ बाप तो पहले ही ये चाहते थे कि दुआ के हस्बैंड से मुलाकात हो जाए, तो आज उनका ये भी ख्वाब पूरा होने जा रहा है। और जब वो नौशेरवान को लिए अपने घर पहुंचती है तो उसके माँ बाप और उसकी बहन उसे देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती हैं, और वो ये भी देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती हैं कि जब दुआ इतनी बड़ी गाड़ी में आई है वो इतने बड़े बंगले में रहती है। और जब फराज को पता चलेगा कि दुआ जो है नौशेरवान और दुआ के बारे में उसे पता चलेगा और उसे ये पता चलेगा कि दुआ ने अपने घर आना शुरू कर दिया है, तो वो उसकी भी हैरानी की इंतहा नहीं रहेगी, और वो सोचेगा कि मुझे तो लगता था कि दुआ को मैंने जिस जगह बेचा है वो कभी वहां से वापस नहीं आ सकती, लेकिन ये क्या हो गया। से फिजा को ये भी पता चल जाएगा कि मेरी बहन को जिसने इस जगह पर पहुंचाया वो कोई और शख्स नहीं बल्कि फराज ही था, और यही मेरी बहन की ज़िंदगी की बर्बादी का सबब बना है। तो इसके बदले में ये भी हो सकता है कि फराज जो है वो दुआ को धमकियां दे और उसे मारने की और उसकी जान लेने की भी उसे धमकियां दे, लेकिन जब वो घर आकर उसे ये पता चलेगा और फिजा उसे बताएगी कि अब दुआ कोई मामूली लड़की नहीं रही बल्कि वो इस शहर की रईस आदमी नौशेरवान की बीवी बन चुकी है, तो जो फराज है वो बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान रह जाएगा कि ये वही नौशेरवान है जिसकी कंपनी में मैं छोटा सा मुलाजिम हूँ।
لیکن نوشیروان اسے کہتا ہے کہ اگر تم ایسا چاہتی ہو کہ فراز کو سزا دی جائے تو میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں اور میں اسے ہر وہ اس کے کیے کی سزا دے کر رہوں گا۔ لیکن دعا جو ہے وہ ایسا کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بہن کا ہنستا بستا گھر جو ہے وہ اجڑ جائے، اور اس کے بعد فراز جو ہے وہ بھی بالکل سیدھا ہو جائے گا اور فضا کے ساتھ اچھا سلوک کرنا شروع کر دے گا۔ سو ناظرین، آنے والا ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے کیونکہ یہ سارے واقعات آنے والے ایپیسوڈز میں ہونے والے ہیں۔ دعا اپنے ماضی کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ اس کی ملاقات ہوئی ہے اس کی بہن فضا سے جب وہ اسٹور میں خریداری کر رہی تھی۔ اس نے فراز کو بھی دیکھا ہے جو کہ اس کی بہن کو بہت زیادہ بے رخی سے ڈانٹ رہا ہوتا ہے۔ یہ دیکھ کر دعا کو بالکل بھی اچھا نہیں لگا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ یہ کون شخص ہے جو میری بہن کو ڈانٹ رہا ہے۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ اس کا منہ توڑ دے، اور جب اس نے دیکھا کہ یہ تو فراز ہے، اور دعا اپنے ماضی کو دیکھ کر بہت زیادہ دکھی ہوئی اور پریشان ہوئی اور فراز کے ساتھ اپنے پرانے رشتے کو یاد کر بہت زیادہ اپسٹ ہوئی اور وہ بیمار بھی پڑ گئی۔ اب غزنوی پتہ لگانے کی کوشش کر رہا تھا کہ آخر کیا بات ہے جو دعا اتنی پریشان ہے، جو ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ اس نے کسی بات کی بہت زیادہ ٹینشن لی ہے، اور نوشیروان یہ پتہ کرنا چاہتا تھا کہ آخر دعا ٹینشن کس بات کی لے رہی ہے۔ اور ایسی بات میں پتہ چلوانے کے لیے نوشیروان نے نہ صرف خاص ملازم اس بات کے پیچھے لگا دیا بلکہ وہ خود بھی اس بات کا پتہ چلوانے کی کوشش کرے گا کہ آخر وہ کون شخص ہے اور فضا کی اس سے کیا بات ہوئی اور ان دونوں کے درمیان کیا چل رہا ہے۔ حالانکہ دعا اپنے گھر جا کر اپنی بہنوں سے مل کر اور اپنے ماں باپ سے مل کر بہت زیادہ خوش ہوتی ہے، لیکن ایسا وہاں پر کیا ہوا اس دفعہ کہ دعا بہت زیادہ پریشان اور اپسٹ ہو گئی کہ وہ ڈپریشن میں چلے گئی۔ نوشیروان اس بات کا پتہ چلوانے میں کامیاب ہو جائے گا کہ دعا کی اس کی بہن کے ساتھ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی جس کی وجہ سے ڈپریشن کی اصل وجہ دعا کا ماضی ہے جس کو اس نے فراز کے روپ میں دیکھا ہے۔ اور اب نوشیروان اس بات کا بتانے کی کوشش کرے گا کہ آخر فراز اور دعا کے درمیان کیا ہوا تھا جو دعا اتنی پریشان ہو جاتی ہے جب نوشیروان کو پتہ چلے گا، اور وہ دعا سے کہے گا کہ اگر تم چاہتی ہو تو میں اس کو اس کے انجام تک پہنچا سکتا ہوں اور جیسا تم چاہو میں اس سے ویسا ہی بدلہ لے سکتا ہوں۔ لیکن اصل میں دعا کو پتہ چل گیا ہے کہ اصل میں یہ وہی شخص ہے جو اس کی بہن فضا کا شوہر ہے، اس لیے ایک طرف تو وہ ٹینشن لے گی اور دوسری طرف وہ نوشیروان سے یہ نہیں چاہے گی کہ نوشیروان کسی طرح کا بھی کوئی قدم اٹھائے۔ کیونکہ نوشیروان کوئی اور نہیں بلکہ اس کا باس ہے اور وہ اسے جان سے مار ڈالے گا۔ اسے شرمندگی بھی اٹھانی پڑے گی کہ اس نے دعا کے ساتھ دھوکہ کیا اور دعا کو دھوکہ دیا ہے۔ آنے والا ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے کیونکہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ غزنوی کا ایک دوسرا روپ دیکھیں گے اور دوسرا رنگ دیکھیں گے کہ کس طرح سے وہ اپنے دشمنوں سے بدلہ لیتا ہے، اور دوسری طرف فراز کو آپ دیکھیں گے کہ وہ کس طرح سے دعا اور نوشیروان کے ڈر سے اپنا منہ چھپاتا پھرے گا اور اپنی ماں کو بھی سمجھائے گا کہ اب مجھے فضا سے کوئی بھی شکایت نہیں، اب میں نے فضا کو دل سے قبول کر لیا ہے، اور اس طرح سے دونوں ماں بیٹے فضا کے ساتھ اچھا سلوک کرنا شروع کر دیں گے۔ اس کی پیچھے وجہ یہی ہوگی کیونکہ وہ فضا ہی تھی جس نے فراز کو نوشیروان سے بچایا ہے۔ اس طرح کی اور اپڈیٹس دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔